बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, सोशल मीडिया की दोस्तियां, उनका अंजाम क्या होता है, किस तरह से नौजवान लड़कियां जो हैं वो अपनी इज्जतें गंवा बैठती हैं, यहाँ तक कि कईयों ने तो अपनी जान भी गंवा बैठी। अब से चंद रोज़ पहले एक वाक़या लाहौर के इलाके में पेश आता है। वहाँ पर एक लड़की जिसकी दोस्ती एक नौजवान से सोशल मीडिया पर होती है और फिर उनकी दोस्ती इस हद तक बढ़ जाती है कि उनका मेल जोल शुरू हो जाता है। और वो नौजवान लड़का जिसने लड़की को फेसबुक पर फंसाया था, जिसने उसको झांसा देकर दोस्ती की थी, किस तरह से वो उसको अकेले में बुलवाकर अपने दोस्तों के साथ मिलकर प्लान करता है, उसकी बरहना वीडियोस बनाते हैं, उसको ब्लैकमेल करते हैं और ब्लैकमेल करके उसको तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, फिर मिलकर सारे किस तरह से उसकी इज़्ज़त तार तार करते हैं। इस हवाले से मैं आपके साथ डिटेल में बात करूंगा। उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि ये वाक़या कितने ही रोज़ इस वाक़े को हो गए हैं। तकरीबन मेरे ख्याल 3 हफ़्ते तो इस वाक़े को हो चुके हुए हैं और अभी तक सीसीडी की इन मुलज़िमों पर नज़र नहीं पड़ी। इनमें से ना तो किसी को फुल फ्राई किया गया, ना किसी को हाफ फ्राई किया गया, ना ही किसी के नेफे में पिस्टल चली है। तो क्या बात है कि सीसीडी की नज़रों से ये वाक़या जो है अभी तक ओझल है। हालांकि पुलिस अफसरान का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है इसके मुतल्लिक़ के इन लड़कों ने उस लड़की की जो थी वो वीडियो बनाई बरहना, और वीडियो बनाने के बाद लड़की जब उनका मकसद पूरा करने के लिए तैयार ना हुई, राज़ी ना हुई, तो इन्होंने लड़की को तशद्दुद का निशाना बनाया और ज़बरदस्ती उसके साथ जो है उन्होंने ज़्यादती की। इसके बावजूद भी अभी तक वो मुल्ज़मान जो हैं उनके मुतल्लिक़ तो मेरा ख़्याल यही है कि शायद उनको जेल भिजवा दिया गया है गिरफ़्तार करके, लेकिन अभी तक सीसीडी की नज़रों से ये मुल्ज़म ओझल हैं। सीसीडी ने इसके मुतल्लिक़ अभी तक या तो सोचा नहीं, और अगर या उनकी नज़र से नहीं गुज़रा, या फिर मामला बीच में कुछ और हैं, या उसकी लड़की की रज़ामंदी जो है वो उस फेल में शामिल थी। तो इस हवाले से आपसे मैं बात करूंगा। वाक़े के मुतल्लिक़ आपको बताऊं कि सोशल मीडिया पर एक लड़का है, मोहसिन नामी लड़का, बावल नगर का रिहायशी है। ये एक लाहौर की लड़की है, उसके साथ उसकी दोस्ती होती है, फेसबुक पर गुफ्तगू चलती है, और आहिस्ता आहिस्ता ये कोई 3-4 माह पहले की बात है इनकी जब दोस्ती का आगाज़ हुआ। इस दौरान होता ये है कि लड़का जो है उसको लड़की को बड़े ख्वाब दिखाता है और उससे वादे वईद करता है। दोनों एक दूसरे के साथ इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि लड़की को इस चीज़ का यकीन दिलाया जाता है कि वो लड़का उसके साथ शादी करेगा। तो इसी झांसे में आकर लड़की जो है उससे मेल मुलाकात जो है वो शुरू कर देती है। और अब से कोई 2 या 3 हफ़्ते पहले की बात है, वो लड़का रात के टाइम उसको डिफेंस रोड पर वाक़या एक कोई कमर्शियल प्लाज़ा है, उसके बलाई मंजिल पर कोई एक कमरा लिया होता है उसने, लड़के ने वहाँ पर उसको लड़की को बुलाता है और बुलाकर उसको लड़की के साथ वो कुछ कह लें कि कमरे में तन्हाई में जो कुछ वो कर रहे होते हैं। तो इसी दौरान प्लान के मुताबिक उस लड़के मोहसिन के 3 दोस्त जो हैं वो वहाँ पर आ जाते हैं। वो ज़बरदस्ती कमरे के अंदर घुसते हैं। कमरे के अंदर घुस के वो उसकी लड़की की और उस लड़के की भी कह लें कि बरहना वीडियो बनाते हैं, तस्वीर बनाते हैं। फिर उसके बाद वो तीनों लड़के, उनमें एक का नाम शफीक बताया गया है, एक का नाम बताया गया है जावेद, और एक का नाम ज़ीशान बताया गया है। शफीक विहाड़ी का रिहायशी है, जावेद जो है वो पाकपतन का रिहायशी है, और ज़ीशान जो है वो कोट राधा किशन का रिहायशी है। इनके मुतल्लिक़ जो पुलिस ने बताया कि ये लोग दूसरे इलाकों से यहाँ पर आकर मेहनत मजदूरी या काम शाम या नौकरी करते हैं और मुख्तलिफ़ किराए के कमरों में रिहाइश पजीर हैं। तो यहाँ पर इनकी दोस्तियाँ हुई हैं और उन्हीं दोस्तियों की वजह से इनकी आपस में काफ़ी पुरानी दोस्तियाँ हैं, कई साल पुरानी दोस्तियाँ हैं। और ये मोहसिन जब उसको लड़की को ट्रैप करता है, ट्रैप करके अपने पास बुलाता है, तो उससे पहले ये चारों मिलकर कुछ प्लान कर लेते हैं उस लड़की के मुतल्लिक़। तो वहाँ पर लड़की जो है जब उसकी तस्वीर बनाई जाती हैं, वीडियो बनाई जाती है बरहना, तो लड़की फिर भी उनकी बात नहीं मानती, वो मज़ाहमत करती है और उनकी बात मानने से इनकार कर देती है, जिस पर लड़की को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, मारा पीटा जाता है और ज़बरदस्ती उस लड़की को ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है।
اجتماعی طور پر اس کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، اور اس کے بعد لڑکی کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے کہ کسی سے کوئی ذکر کیا یا کوئی کارروائی کروانے کی کوشش کی تو وہ یہ ویڈیو اور تصاویر جو ہیں سوشل میڈیا پر وائرل کر دیں گے۔ تو لڑکی کے متعلق یہ بتایا گیا ہے کہ اس کے ساتھ جب یہ سارا واقعہ پیش آتا ہے تو بقول اس لڑکی کے یا پولیس کے کہ اس کو تو یہی تھا کہ وہ اس لڑکے محسن جس کے وہ دوست تھی اس کے ساتھ سنسیئر تھی، اور اس نے لڑکے نے اس کو دھوکہ دے کے اپنے ساتھیوں کو بلایا اور اس کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ اس کے بعد وہ لڑکی جو ہے اس کی ایک دوست ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ وہ لیڈی ڈاکٹر ہے دوست، وہ اگلے ہی دن اس واقعے کے سارا واقعہ اس کے ساتھ بیان کرتی ہے۔ تو وہ جو لیڈی ڈاکٹر ہے وہ اس کو حوصلہ دیتی ہے، تسلی دیتی ہے، اور اس کو کہتی ہے کہ اس معاملے میں چپ رہنا جو ہے وہ اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ تمہاری اس میں کوئی نہ تو کہہ لو کہ اس میں تمہاری کوئی بدنیتی شامل نہیں ہے، تم نے اپنی رضامندی سے کوئی کام نہیں کیا، تمہارے ساتھ انہوں نے دھوکہ کیا ہے، زیادتی ہے، ظلم ہے، تو اس کے خلاف تمہیں آواز اٹھانا پڑے گی۔ آواز اٹھانے سے یہ ہوگا کہ چلو اگر تم ان لوگوں کو پکڑواؤ گی تو شاید آگے مستقبل میں ان لوگوں کے ہاتھوں کسی اور لڑکی کی جو ہے وہ بربادی نہیں ہوگی۔ اس کو لڑکی کو جو وہ لیڈی ڈاکٹر ہے اس کی دوست وہ ذہنی طور پر تیار کرتی ہے، پولیس کو اطلاع کرتی ہے، اور جب پولیس آتی ہے اور سارا واقعہ سنتی ہے، سب واقعے کے متعلق پتہ لگتا ہے، تو یہ واقعہ جو ہے پھر اعلیٰ افسران تک پہنچتا ہے۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران کے بھی علم میں آتا ہے، ایس پی اخلاق اللہ ہیں ان کو بھی پتہ لگتا ہے، اے ایس پی، ایس ایچ او جتنے بھی ہیں، یہ سب جب اس واقعے کے متعلق پتہ لگتا ہے تو فوری طور پر یہ کارروائی کرتے ہیں۔ کارروائی کرنے سے پہلے یہ ایک لڑکی کے والد کو بھی بلاتے ہیں اور اس کی درخواست پر جو ہے ایف آئی آر درج کرتے ہیں۔ ایف آئی آر درج کرنے کے بعد فوری طور پر جو محسن اس لڑکی کا دوست تھا سب سے پہلے اس کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ پولیس نے کوئی 4 سے 5 گھنٹے کی کارروائی کی، اور 5 گھنٹے کے اندر سب سے پہلے پولیس شفیق کو گرفتار کرتی ہے۔ شفیق کی نشاندہی پر پھر جو ہے تیسرا ملزم جاوید اس کو پکڑا جاتا ہے، اور پھر اینڈ میں ذیشان جو ہے وہ بھی پولیس کے قابو آ جاتا ہے۔ پولیس نے کوئی 4 سے 5 گھنٹے کا یہ آپریشن کیا، اور اس دوران انہوں نے چاروں جو یہ ملزم تھے جو حوث کے پجاری تھے ان کو چاروں کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار کرنے کے بعد ان سے تفتیش کی گئی، تو بقول پولیس کے تفتیش کے دوران یہ پتہ لگتا ہے کہ 3 ملزمان جو ہیں انہوں نے لڑکی کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور ایک جو تھا ان کا فیسیلیٹیٹر تھا لیکن اس نے لڑکی کے ساتھ زیادتی نہیں کی تھی۔ تو پولیس ان کا میڈیکل بھی کرواتی ہے، لڑکی کا بھی میڈیکل کروایا گیا، اور ملزمان سے تفتیش کی گئی، سب نے اعتراف بھی کیا، اور وہ جو موبائل میں ان کی واٹس ایپ چیٹ تھی محسن کے ساتھ وہ بھی دیکھی گئی، اور محسن کی ان کے دوستوں کے ساتھ جو چیٹ تھی وہ بھی دیکھی گئی کہ کس طرح سے انہوں نے یہ پلان کیا اور لڑکی کو ٹریپ کر کے وہاں بلوایا، اور بعد میں ان تینوں دوستوں وہاں پر ان کا آنا یہ سب ثابت ہوا کہ یہ انہوں نے پری پلان کر کے لڑکی کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا ہے۔ ملزمان کے متعلق پتہ لگا ہے کہ شاید ان کو جیل بھجوا دیا گیا ہے، اور تفتیش جاری ہے، اور پولیس کا کہنا ہے کہ ان کو سزا دلوائی جائے گی۔ اب واقعہ جو ہے یہ ماضی کے انہی واقعات کی طرح ہے جس طرح سے آپ کہہ لیں کہ حافظ آباد میں واقعہ پیش آیا تھا، لاہور چونگ میں واقعہ پیش آیا تھا، کس طرح سے خواتین کو جو ہے وہ اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، اور یہ اس میں بھی وہی ایلیمنٹ ہے، وہی کچھ ہے، لیکن ابھی تک سی سی ڈی جو ہے اس واقعے کو یا اس مقدمے کو انہوں نے اپنے ہینڈ اوور نہیں کیا، ملزمان تک وہ نہیں پہنچے، ان کے علم میں نہیں ہے، یا پولیس آپریشن پولیس اور انویسٹیگیشن پولیس جو ہے انہوں نے ہی اس معاملے کو دیکھا ہے اور انہی کا یہ موقف ہے کہ وہ ان کو سزا دلوائیں گے، یا اس کے پیچھے کچھ عنصر ایسا ہے کہ وہ لڑکی شاید اس کی رضامندی ہو اور اس کا کچھ شاید ٹریک ریکارڈ اس قسم کا ہو جس کی وجہ سے یہ معاملہ سی سی ڈی کے سپرد نہیں کیا جا سکا، یا سی سی ڈی نے اس معاملے کو خود ہی ہینڈ اوور نہیں کیا۔ تو بہرحال اس ولاگ کا مقصد جو ہے وہ میرا اصل مقصد یہ تھا کہ سوشل میڈیا، خاص کر فیس بک کہہ لیں، انسٹاگرام کہہ لیں، اور جتنی بھی ایپس ہیں جہاں پر نوجوان لڑکے لڑکیاں ایک دوسروں سے دوستیاں کرتے ہیں، تو ان دوستیوں کے پیچھے ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں، ان کے ٹارگٹ کیا ہوتے ہیں، اس چیز کو بھانپنا، اس چیز کو جاننا بہت ضروری ہے۔ نوجوان لڑکیاں ہماری خاص کر ان کو اس چیز پہ اویئرنیس دینی پڑے گی، جو گھر میں والدین ہیں، بڑے ہیں، بزرگ ہیں، ان کو کونسلنگ کرنی پڑے گی، ان کو سمجھانا پڑے گا کہ یہ سوشل میڈیا پر ہونے والی دوستیاں جو ہیں وہ کس قدر تباہی کا باعث بنتی ہیں، آپ کی عزت بھی جا سکتی ہے، آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، اور بے
शुमार तारीख़ जो है माजी में मिसालें भरी पड़ी हैं इस किस्म की कि सोशल मीडिया पर होने वाली दोस्तियों के नताइज किस कदर खौफनाक होते हैं, किस कदर खौफनाक निकले हैं। तो इस हवाले से सोशल मीडिया की बात मैं कर रहा हूँ कि लड़कियाँ, नौजवान लड़कियाँ जो हैं उनको बहुत मोहतात रहना पड़ेगा। इस हवाले से उनको बहुत सोचना पड़ेगा, अपने वालिदैन की, अपने भाइयों की या बड़े बुज़ुर्गों की इज़्ज़त का जो है वो पास करना पड़ेगा, क्योंकि इन माशरे में ना इस किस्म के भूखे भेड़िए मोहसिन जैसे और ये ज़ीशान, जावेद और शफीक जैसे लोग जो हैं ये भरे पड़े हैं। ये मौके की ताड़ में लगे रहते हैं, ये अपना शिकार ढूंढते रहते हैं, कोशिश करते रहते हैं, और जब कभी कोई शिकार इनके काबू आ जाए तो उसके साथ वो ऐसा ही सलूक करते हैं जैसा इस जवान साल लड़की के साथ उन्होंने किया। तो इस हवाले से बहुत मोहतात रहना पड़ेगा, और जिस तरह से CCD कार्रवाइयाँ कर रही है उनको कार्रवाइयाँ इसी तरह से ही जारी रखनी पड़ेंगी, ताकि कुछ ऐसे लोग, इस किस्म की गलीज़ ज़हनियत वाले लोग जो अपने जहनों में ये कुछ पाल के रखते हैं, उनके दिलों में, उनके जहनों में जो है वो खौफ बना रहे और इस किस्म के वाक़यात जो हैं वो रूनुमा ना हों। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।